टॉरस वीकली हॉरोस्कोप बुर्ज। थौर मुश्तरी के अच्छे असरात की वजह से अब आपके दिल और दिमाग में हम आहंगी पैदा होगी, यानी जो बात आपका दिल चाहेगा उसी बात को आपका दिमाग भी तस्लीम करेगा। यूं आपके फैसले करना आसान हो जाएगा और उन फैसलों में आपकी दिलचस्पी भी होगी। पहले जो बातें या काम आपको परेशान कर दिया करते थे या जिन पर आप फैसला नहीं कर पाते थे या एक वक्त में दो मुख्तलिफ सोचें रखते थे, अब वो कैफियत खत्म हो जाएगी। लेकिन ये तभी मुमकिन है जब आप ज़हनी तौर पर बीदार हों, अपनी सोच में साफ हों और अपने हिवास पर काबू रखते हों। अगर आप ऐसा कर पाएं तो यकीन करें कि उलझन, तजब्जब और दिल व दिमाग की कशमकश का वक्त खत्म होने को है और आसानी व बेहतरी का दौर शुरू होने वाला है। ये हफ्ता 8 जून से शुरू होकर 15 जून तक चलेगा और उसमें 3 बड़े नुजूमी वाक़यात पेश आएंगे। अगर आप उन तीनों वाक़यात को सही तौर पर समझ लें तो वक्त अब पर मेहरबान हो जाएगा और अब को जिंदगी के कई शाबों में तरक्की के रास्ते हमवार और आसान होते हुए दिखाई देंगे। पहला वाक़या ये है कि मरकरी अब के तीसरे ज़ाविये बरज़ाहिर होगा 25 दिनों के लिए। मरकरी अब के लिए दौलत कमाने का सैयारा है, बेनकारी शाबे का सैयारा है, तहरीरी सलाहियतों का सैयारा है, जादुई इब्लागों का सैयारा है, मुआमलात तय करने का सैयारा है और तालीमी कारकर्दगियों का सैयारा है। मरकरी के मुसब्बत होने से अब के दिल व दिमाग के दरमियान हम आहंगी पैदा होगी, फैसले बेहतर होंगे, दिलचस्पी पैदा होगी, पुछतावों का खात्मा मुमकिन होगा, कामयाबी में विकार, दौलत और अख्तियारात में इजाफा मुमकिन हो सके। गांव मरकरी की मुसब्बत तवानाई टॉरेंस को तेज रफ्तारी से नताइज देती है। लिहाजा 8 जून से शुरू होने वाले अगले 25 दिनों में आपको अपने फैसले तेजी से लेने चाहिए। अपने मशनस को पूरा करने के लिए कानूनी सरगर्मियों में एहतियात से काम लेना चाहिए। ज़बानी फैसले न किए जाएं, ज्यादातर तहरीरी कारकर्दगियां इंजाम दी जाएं और तहरीर भी या तो खुद की जाए या पूरे होश व हवास के साथ की जाए। अब के जहन में उन्हें वाले ख्यालात को नज़रअंदाज न किया जाए। अगर अब अपनी तालीमी सरगर्मियों में अपने मुंतखब करदा मजमून से नाखुश हैं और उसे बदलना चाहते हैं तो यह बेहतरीन वक्त है। अगर अब एली तालीम के लिए कोशिश करना चाहते हैं तब भी यह दरस्त वक्त है। अगर अब किसी नजरियाती तसादिम का शिकार हैं जहां अब कुछ कह रहे हैं और अब के साथी अहले खाना या दोस्त कुछ और मामला हल नहीं हो पा रहा, तो यह बेहतरीन वक्त है कि अब अपने नजरियात, मंसूबों और कारकर्दगी का दोबारा जायजा लें, दोबारा मुलाकात करें, दोबारा बात करें, मामला हल हो जाएगा। वो नाराजगियां जो अब की जबान की सख्ती की वजह से पैदा हो गई थीं, उनका खात्मा भी मुमकिन हो सकेगा। वो तमाम उलझनें जिनकी वजह से अब फैसला नहीं कर पाते थे, दोहरी सोच या गम व खौफ जो अब को घेरे रखते थे, 8 जून के बाद वो शिकायत भी खत्म हो जाएंगी। मरकरी का अब के तीसरे जाविये पर अना अब के एहसास जिम्मेदारी में भी इजाफा करेगा, जिसकी बदौलत इज्जत में भी इजाफा होगा। जब आप अपनी जिम्मेदारियां बरवक्त पूरी कर रहे होंगे तो लोग, रिश्तेदार, दोस्त, साथी, अफसरान सब आपकी तारीफ करेंगे। दूसरी खबर यह है कि 9 जून को जुपिटर भी अब के तीसरे जाविये पर हो जाएगा। जुपिटर आखिरी बार 2012 और 2013 में अब के तीसरे जाविये पर आया था। 12 साल के बाद एक बार फिर वो अब के लिए उसी जाविये पर जाहिर होगा। 1 साल के लिए यह जाविया जुपिटर के लिए सबसे मौजूद जाविया है। वो तमाम टॉरेंस जो अपने गलत फैसलों, गैर जरूरी एतमाद या अपनी सस्ती और लापरवाही की वजह से किसी न किसी नुकसान में मुब्तला हो गए थे, चाहे रिश्ते, सेहत, माल या हती की इज्जत, उन तमाम नुकसानातों की तलाफी अब मुमकिन हो सकेगी। अगर अब ज़हनी तौर पर मुतहर्रिक होंगे और अपने हवास में होंगे तो यकीन मानिए ये खुशबख्ती का मौसम अब के हक में काम करेगा। जुपिटर की हमायत के तहत तीसरी और आखिरी खबर यह है कि 11 जून को मुकम्मल चांद, फुल मून होगा। ये चांद आपकी रूहानी जिम्मेदारियों को पूरा करने का एक बाबरकत वक्त होगा। यानी उस दिन आपको अपनी रूहानी कामों और फराइज को दिल व जान से अंजाम देने का खास मौका मिलेगा। 11
جو ان کو آپ کی زندگی کی توانائی یعنی آپ کی زندگی میں جو طاقت اور زندگی کی رونق ہے، اور آپ کی جذباتی قوت یعنی آپ کے جذبات اور احساسات کی طاقت اپنی انتہا پر پہنچ جائیں گے۔ یہ ایک ایسا وقت ہوگا جب آپ اپنی روحانی اور جذباتی زندگی دونوں میں خاص طور پر مضبوط اور متحرک ہوں گے۔ ان 3 اہم واقعات کے بعد میں پورے اطمینان اور اعتماد کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اب آپ کی زندگی میں مثبت مصروفیات کا دور شروع ہونے والا ہے۔ اگر آپ اپنی شخصیت کو بہتر بنانے کے لیے محنت کریں گے، اپنے وقار اور عزت کو بڑھانے کی کوشش کریں گے، اپنی آمدنی کے ذرائع کو مضبوط کریں گے، تعلیمی سرگرمیوں میں بہتر کارکردگی دکھائیں گے اور اپنی خوش بختی کے لیے عملی اقدامات کریں گے، تو نتائج آپ کی توقعات سے بھی زیادہ اچھے اور شاندار ہوں گے۔ یہ وقت آپ کے لیے ترقی، خوشحالی اور کامیابی کا سنہری موقع ہوگا۔ بس آپ کو چاہیے کہ اپنی کوششوں کو جاری رکھیں اور موقعوں سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ ابھی تک میں نے صرف ان 3 نئے واقعات کا ذکر کیا ہے جو 8 جون سے 15 جون کے درمیان ہوں گے، لیکن کچھ چیزیں پچھلے ہفتوں سے چل رہی ہیں، جیسا کہ 25 مئی سے سیٹرن مغربی نجوم کے مطابق اب کے لیے منفی ہو چکا ہے۔ یہ اب کے مزاج کو متاثر کر سکتا ہے، اب کے انعامات میں تاخیر کر سکتا ہے، اور اسی کی وجہ سے اب کو کسی نہ کسی الجھن یا فیصلہ سازی میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ امید یہ ہے کہ یہ ایک سیارہ انچ طاقتور سیاروں مریخ، زہرہ، مرکری، سورج اور جوپیٹر کا اثر ختم نہیں کر پائے گا۔ یہ اتنا طاقتور نہیں کہ انچ کو باطل کر دے، لیکن پھر بھی تکلیف چاہے سوئی کے چبھن کے برابر ہو، تکلیف تو تکلیف ہوتی ہے۔ اگر آپ اس کا خود انتظام کر لیں تو بہت بہتر ہے۔ اپنی مہارت، دستیاب وسائل اور صلاحیت سے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جتنے بھی ٹورینز اس وقت اپنی زندگی میں مشکلات اور پریشانیوں کی شکایت کرتے ہیں، چاہے وہ نظام زندگی کی خرابیاں ہوں، گھریلو ماحول یا رویے میں اختلافات ہوں، ساتھیوں یا رشتہ داروں کے ساتھ مسائل ہوں، موسم کی تبدیلیوں کی وجہ سے ہونے والی مشکلات ہوں، یا اپنی ذاتی صلاحیتوں میں کمی یا رکاوٹوں کا سامنا ہو، یہ سیزن انہی تمام مسائل کو حل کرنے کے لیے سب سے بہترین اور مؤثر وقت ہے۔ یہ وقت اتنا طاقتور ہے کہ اگر آپ اس میں اپنے آپ کو بہتر بنانے، اپنی زندگی کے مسائل کو سمجھنے اور ان کے حل کے لیے کوشش کرنے میں سنجیدہ ہو جائیں تو آپ کے حالاتوں میں نمایاں بہتری آئے گی۔ اگر آپ اس موقع کو ضائع کر دیں اور خود کو سنوارنے یا اپنی زندگی میں مثبت تبدیلیاں لانے کی کوشش نہ کریں تو مجھے نہیں لگتا کہ آئندہ کبھی ایسا مؤثر وقت آپ کو ملے گا جس میں آپ اتنے بڑے مسائل کو اس قدر آسانی سے حل کر سکیں۔ لہٰذا ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو ذہنی اور جسمانی طور پر تیار کریں تاکہ آپ بڑے فیصلے کر سکیں، اپنی زندگی کی سمت بدل سکیں اور مشکلات کا مقابلہ کر سکیں۔ انشاءاللہ اگر آپ یہ قدم اٹھائیں گے تو آپ کے نتائج نہ صرف اچھے ہوں گے بلکہ آپ کی توقعات سے بھی بڑھ کر ہوں گے۔ یہ وقت آپ کی کامیابی اور خوشحالی کا باعث بنے گا۔